नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हैप्पी लाइफ चैनल के मौजूद सामीन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों और बेटियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप जहाँ पर भी होंगे अल्लाह के फज़ल व करम से खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको हमेशा सेहत व सलामती के साथ प्यार व मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तेफाक व इत्तेहाद वाली और पाकीज़ा लाइफ और ज़िंदगी अता फरमाकर ज़िंदगी भर आपको किसी का मुहताज न फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, अनस कुरैशी साहब कई बार मैसेज कर चुके हैं कि सूरह बकरा के बारे में कोई आप वीडियो बनाएं कि सूरह बकरा से हम जादू, जन्नात और इन चीज़ों का इलाज कैसे कर सकें। प्यारे दोस्तों, सूरह बकरा वो अज़ीम कुरान मजीद की सूरत है जिसको ये भी एजाज़ हासिल है कि ये कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरत है। ऐसे ही सूरह बकरा को ये भी फजीलत हासिल है कि आयतुल कुर्सी जैसे अज़ीम आयत वो भी इसी में है। और सूरह बकरा को ये भी फजीलत हासिल है कि कुरान मजीद की जो सबसे लंबी आयत है ना, आयत अहकाम जिसे कहते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायनतुम, ये भी सूरह बकरा में है। और ऐसे ही सूरह बकरा को ये भी फजीलत हासिल है कि आमन रसूल जैसी अज़ीम आयात ये भी सूरह बकरा में है। प्यारे दोस्तों, सामीन और नाज़रीन, अगर आपको यकीन है या किसी खुदा तरस आलिम दीन ने आपको बताया है कि आपके ऊपर जादू है या जादू की अलामात, असरात और बिच्छू, चिपकलियाँ बार बार आपको ख्वाब में नज़र आती हैं या आपको काटती हैं या आपका पीछा करती हैं, ऐसे ही अगर आपको शक है कि जादू है या जन्नात हैं या असरात हैं या क्या है, तो मेरा एक जादू के बारे में, जन्नात के बारे में, नज़र बद के बारे में या जिस्मानी बीमारी के बारे में एक टेस्ट वीडियो है और बहुत ही मुजर्रब लाजवाब किस्म की वीडियो है। आपको 2 मिनट के अंदर जो है ना, आपको पता चल जाएगा कि आपके ऊपर जादू है, जन्नात हैं, नज़र बद है या जिस्मानी बीमारी है। उस वीडियो का लिंक भी इसमें मौजूद है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप वो टेस्ट लाजमी करें, उसके बाद आप इलाज करें। प्यारे सामीन व नाज़रीन और मेरे मोहतरम भाई अनस कुरैशी साहब, सूरह बकरा जिस घर में तिलावत की जाती है, जन्नात, शयातीन और ये बदरूहें, जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, ये उस घर को ना खैराबाद कहकर भाग जाती हैं। प्यारे दोस्तों, बहुत सारे लोग लिखते रहते हैं कि हम बिला नागा सूरह बकरा पढ़ते हैं। एक होता है सूरह बकरा को पढ़ना, ठीक है, खाना पूरी के लिए, और एक होता है पूरे वसूख यकीन के साथ, पूरी मोहब्बत और लगाव के साथ कुरान मजीद की तिलावत करना। एक आदमी एक सपारा तिलावत करता है और एक बंदा सिर्फ एक पेज तिलावत करता है, लेकिन पूरे एतमाद के साथ, पूरे आदाब और एहतराम के साथ करता है, तो उस एक सपारे पढ़ने वाले से ये एक वर्क पेज पढ़ने वाला ना, ये ज़्यादा बेहतर है। ऐसे सूरह बकरा को पढ़ें। अब जादू, जन्नात, असरात के लिए, घर की बीमारियों के लिए ना, पहले तरीका ये है कि सब घर वाले मिलकर बैठें और सूरह बकरा की तिलावत शुरू करें। हर बंदा ना कम अज़ कम एक मरतबा ना एक ही मजलिस में बैठकर अव्वल आखिर 21 मरतबा कोई भी दुरूद शरीफ पढ़े और हर बंदा ना कम अज़ कम एक मरतबा सूरह बकरा की तिलावत करे। जब सूरह बकरा की तिलावत मुकम्मल हो जाए, एक दफ़ा सूरह तगाबन पारा नंबर 28 इसकी तिलावत करे। उसके बाद 21 मरतबा सूरह फातिहा, 21 मरतबा आयतुल कुर्सी और 21 मरतबा सूरह फलक और सूरह नास, ठीक है। ये भी तिलावत करके सामने एक बड़े अच्छे खासे बर्तन में साफ़ शफा पानी रखें, उस पर दम कर दें सब। अब ये पानी जो है ना, आप लोगों ने पीना है और अपने ऊपर छिड़कना भी है। 7 दिन तक ये अमल करें। अल्लाह के फजल व करम से और सूरह बकरा की बरकत से जादू, जन्नात, हर चीज़ आपके घर से जो है ना भाग जाएगी, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। और तमाम और घर के जितने भी आपके कमरे हैं ना, हर कमरे के
چاروں کونوں میں ایک ایک مرتبہ آیت الکرسی اور ایک مرتبہ درمیان میں کھڑے ہو کر اذان پڑھیں، چاہے مرد پڑھیں چاہے عورت پڑھیں یا سمجھدار بچے کوئی بھی پڑھ سکتا ہے۔ ایک طریقہ تو یہ ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے، آپ 41 مرتبہ سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ فلق، سورہ ناس اور 3 مرتبہ سورہ تغابن پڑھیں، اور سب اگر مل کر نہیں بیٹھ سکتے یا گھر کے افراد ہی نہیں ہیں، ایک بندہ یہ اکیلا ہے، ٹھیک ہے، یا پڑھنے والے نہیں ملتے یا مصروف ہے، پھر کوئی ایک بندہ جو پڑھنے والا ہے نا وہ سورہ بقرہ کو نا شروع کر دے، چاہے ایک ہی مجلس میں ایک ہی مرتبہ پوری مکمل کر لے 2.5 پارے، یا ایک پیج پڑھ لے 2 پیج پڑھ لے، لیکن کوشش یہ کریں کہ 7 دن کے اندر اندر، یعنی آج شروع کیے تو 7 دن کے اندر اندر ایک مرتبہ لازمی پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ اور روزانہ جتنی بھی سورہ بقرہ آپ پڑھیں، چاہے پوری پڑھ لیں، روزانہ ایک دفعہ پڑھیں، چاہے ایک پیج پڑھیں، ایک رکوع پڑھیں یا ایک سپارہ پڑھ لیں، اس طرح اس پانی پہ دم کریں اور 7 دن تک اسی نہیں پڑھنی ہے، اور اسی پانی پہ جو ہے نا دم کر کے اس پانی کو پینا بھی ہے، اپنے اوپر بھی چھڑکنا ہے اور پورے گھر کی در و دیواروں پر چھڑکنا ہے، فرش اور باتھ روم کے علاوہ۔ ایسے ہی جب ہر قسم کا ٹیسٹ کلیئر ہو، ہر قسم کا ڈاکٹری علاج کر کر کے آپ تھک چکے ہو، پھر آپ یہ کریں، صبح اور شام ڈیلی سورہ رحمان کی تلاوت سنیں، اور گھر میں سورہ بقرہ، سورہ تغابن اور سورہ رحمان، ان 3 کی تلاوت مسلسل لگاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور سب گھر والے مل کر بیٹھ کر جو ہے نا 41 مرتبہ سورہ تغابن پارہ نمبر 28، ایک مرتبہ سورہ بقرہ، اور اس کے علاوہ 21 مرتبہ سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورہ فلق، سورہ ناس پڑھ کر ایسے ہی پانی پہ دم کر کے اس پانی کو جو ہے نا پینا بھی ہے، اور یہ عمل جو ہے نا یہ عمل 21 دن کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے دن آپ لوگوں نے سب نے مل کر 41 مرتبہ سورہ تغابن پڑھنی ہے، اس کے بعد پھر ڈیلی جو ہے نا 21 مرتبہ سورہ فلق، ناس، آیت الکرسی اور فاتحہ، اور صرف ایک مرتبہ سورہ تغابن باقی دن پڑھنی ہے، 20 دن۔ پہلے دن 41 مرتبہ اور باقی جو ہے نا ایک مرتبہ صرف پڑھنی ہے روزانہ سورہ تغابن، اور سورہ بقرہ کی وہی ترتیب ہے، چاہے روزانہ پڑھ لیں چاہے تھوڑی تھوڑی پڑھ کے جو ہے نا ہر 7ویں دن مکمل کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے اور ان صورتوں کی برکت سے جو ہے نا ہر قسم کا جادو، شیطانی اثرات بد، بیماریاں، مشکلات آپ کے گھر سے جو ہے نا بھاگ جائیں گی، نکل جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے دوست انس قریشی صاحب کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔